अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। आप सुन रहे हैं अपना रेडियो न्यूयॉर्क और देख रहे हैं अपना टीवी न्यूयॉर्क का प्रोग्राम है जनाब यादें और बातें हसन जलील के साथ। और ये प्रोग्राम आप सुनते हैं हर इतवार रात 10 बजे से 11 बजे के दरमियान ओनली ऑन अपना रेडियो न्यूयॉर्क पर पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक, और देखते हैं अपना टीवी न्यूयॉर्क पर। और जनाब इस प्रोग्राम में हम आपके जाने पहचाने आपके चहीते हसन जलील साहब मौजूद होते हैं, जो कि आज भी हमारे साथ इस वक्त प्रोग्राम में मौजूद हैं। और इस प्रोग्राम की मेज़बान जो हैं ज़ुबी अली हैं, जो कि आज इस कुछ निजी मसरूफियात की वजह से ये प्रोग्राम होस्ट नहीं कर पा रही हैं, और उस की जगह ये जिम्मेदारी आज मुझे दी गई है। मेरा नाम है मोहम्मद आसिफ। तो हसन भाई, और आज मैं आपके साथ इस प्रोग्राम को जो है होस्ट करेंगे, आपको उससे बातें करेंगे, आपको बहुत सारी अच्छी और नई जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको देंगे। हसन भाई हमारे साथ इस वक्त प्रोग्राम में मौजूद हैं। हसन भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैंने कहा कि जूबी की आवाज़ मर्दाना कैसे हो गई? हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हैं कि जूबी की आवाज़ मर्दाना कैसे हो गई। तो हसन भाई पहले तो कुछ पैगामात हैं, कुछ हमारे जो जी बिल्कुल। लोग हैं जो आपको देखते हैं सुनते हैं उनके पैगामात को शामिल करते हैं। सबसे पहले जो जनाब रुकैया साहिबा हैं, जो कि हर बार आपके हर प्रोग्राम पर एक मैसेज ज़रूर करती हैं कि प्रोग्राम बहुत अच्छा लगता है उनको, गुड लिखती हैं, कभी नाइस लिखती हैं। उन्होंने एक सवाल किया था पिछले प्रोग्राम में, आपने उनको जवाब भी उसका दिया था। उसके अलावा हमारे जो इंडिया के बहुत सारे दोस्त हैं वो वहाँ पर हमारे हसन भाई जो हैं उनकी फ़ैन फॉलोइंग बहुत ज़्यादा है, लोग बहुत ज़्यादा उनको वहाँ सुनते भी हैं, वहाँ देखते भी हैं। तो सबसे पहले जो मैसेज है वो कानपुर से है। कानपुर से सुनीति का पैगाम है हसन भाई आपके लिए कि जनाब आपका प्रोग्राम मैं बाकायदगी से सुन रही हूँ, रेडियो पर भी और देखती हूँ टीवी पर भी। और एक सवाल हसन भाई से है उनका, और वो ये कहती हैं कि हमें वो 90s का एरा याद आता है जब आप कमेंट्री क्या करते थे, और पाकिस्तान इंडिया की जो कमेंट्री हिंदी में, उनके लिहाज से हिंदी और हमारे लिहाज से उर्दू में जब हम सुनते थे तो बहुत मज़ा आता था। जब मैं आपका प्रोग्राम सुनती हूँ तो मुझे वो 90s का एरा याद आता है। और क्या अब आप कमेंट्री करते हैं या बिल्कुल नहीं करते? तो हसन भाई ये ज़रा सवाल आपके लिए है। नाम क्या बताया इन्होंने? सुनीति नाम है इनका, कानपुर। सुनीति नाम है कानपुर ठीक से। है। सुनीति, पहले मैं आपको ये बता दूं कि आप जिस शहर से हैं, 1979 में मैं कानपुर आया था। वहाँ पर चौथा टेस्ट मैच पाकिस्तान और भारत की टीमों के दरमियान खेला गया था जी और मैंने उसकी कमेंट्री की थी, और वो मेरा पहला टेस्ट मैच था ऑफिशियली एज अच्छा, कमेंटेटर। तो माशाल्लाह। कानपुर इसलिए मुझे बहुत याद है, और बड़े अच्छे लोग थे, बहुत लोगों से मेरी मुलाकात हुई थी। और कानपुर तो चमड़े की सनत के लिए मशहूर है, वाह तो वहाँ पर मैं बहुत घूमा फिरा और बड़ा मजा आया। और जिस होटल में मैं ठहरा था उसका नाम बड़ा खूबसूरत था, मधुबन। तो वाह, उसमें मैं ठहरा और मुझे आज तक उस नाम की वजह से वो होटल याद है। सही सही। बाकी ये है कि बहुत शुक्रिया पुरानी बातें याद करने का। बड़ा खूबसूरत दौर हुआ करता था, और मैं आज भी कमेंट्री करता हूँ। कभी कभी बहुत कम असल में पाकिस्तान जाना पड़ता है, और अब अमेरिका से ट्रैवल करना जो है बड़ा मुश्किल काम है। बहरहाल एक बार तो आप फिर बहुत शुक्रिया, और आइंदा भी लिखती रहिएगा, आपका इंतजार रहेगा। बिल्कुल जी सुनीति, आपका बहुत शुक्रिया। फौजिया हैं जनाब, ये है बरेली से, इनका ताल्लुक भी इंडिया से है, और वो भी कहती हैं कि जी बिल्कुल बाकायदगी से प्रोग्राम सुन रहे होते हैं। आप की जो गिरफ्त है तारीख़ के ऊपर, ख़ास तौर पे इस्लामी तारीख़ पर जो गिरफ्त है, वो सुनकर अच्छा लगता है कि एज ए कमेंटेटर, एज ए ब्रॉडकास्टर आप तारीख़ पर काफ़ी गहरी नज़र रखते हैं और काफ़ी मालूमात जो है वो हमें फराहम करते हैं। और हम मुसलमानों की उस तारीख़ को यकीनी तौर पर और भी जो लोग हैं उनको भी चाहिए कि उसी तरह हमारे आने वाले बच्चे, हमारी आने वाली नस्ल को जो है इस तारीख़ के हवाले से ज़रूर बताएं। क्या कहेंगे हसन भाई? 45 मिनट 1 घंटे की ड्राइव पर है जी तो बरेली बहुत आना जाना होता था, और अब तो खैर बरेली बहुत बदल गया है। लेकिन जिस जमाने में हम जाते थे उस जमाने में भी बड़ा खूबसूरत हुआ करता था। बहुत ठंड पड़ती थी। मुझे याद है जी कि एक मरतबा मैं नवंबर में वहां पहुंचा, जी। और रात के वक्त 3 बजे करीब, और इतनी शदीद सर्दी थी कि बस आप बता नहीं सके। अच्छा। तो बहरहाल बड़ी खुशी हुई कि आप एक ऐसे शहर से हैं जहाँ मेरा बहुत आना जाना रहा, और बचपन में बड़ा मजा आता था वहां जाने में। तो बहुत शुक्रिया। उम्मीद है
آپ آئندہ بھی پروگرام سنیں گی اور لکھتی بھی رہیں گی ہمیں. بالکل جناب. اور ایک اور میسیج ہے لکھنؤ سے دلیپ صاحب کا. اور لکھنؤ سے چونکہ ابھی ورلڈ کپ چل رہا ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب بالکل ہم پاکستانی ٹیم کے میچز ہم نے وہاں پہ دیکھے ہیں چونکہ ورلڈ کپ کی آپ کو پتہ ہے کہ وہاں پر انڈیا میں کھیلا جا رہا ہے اس وقت. جی لکھنؤ سے دلیپ صاحب کا میسیج ہے اور وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم ورلڈ کپ کے میچز پاکستان کے ہم نے یہاں پر دیکھ رہے ہیں اور انڈیا میں اور ورلڈ کپ ہو رہا ہے اور آپ کی کمنٹری جو ہے اس وقت جو ہے ہمیں یاد آ رہی ہے بہت زیادہ چونکہ آپ جب کمنٹری کیا کرتے تھے پاکستان انڈیا کے میچز کی یا کوئی اور میچز کی تو ہم بہت شوق سے سنتے تھے لیکن آج ہمیں اس کا شدت سے احساس ہو رہا ہے. حسن بھائی آپ کے لیے پیغام ہے دلیپ صاحب کا لکھنؤ سے. جی بہت شکریہ. پہلی بات تو یہ ہے اور ظاہر ہے کہ وہ زمانہ اصل میں ایک تو یہ ہے کہ بڑا پرسکون زمانہ تھا جی کہ کرکٹ اپنے عروج پر تھی جی اور میں بہت لکی رہا کہ 1979 سے 90 تک کا جو دور تھا جی اس کو کہا جاتا ہے کہ کرکٹ کا گولڈن ایرا تھا جی ہاں کیونکہ جتنے بڑے بڑے کرکٹرز اس زمانے میں آئے جی اور جتنے اچھے میچز ہوئے تو ان کا جواب نہیں ہے. صحیح. تو بہت مزہ آتا تھا خاص طور سے پاکستان اور بھارت کی ٹیموں کے درمیان کیونکہ پاکستان میں بھی بڑے نامور کھلاڑی تھے بھارت میں بھی بڑے زبردست کھلاڑی تھے. پھر اسٹینڈرڈ کامنٹری کا بہت اچھا ہوا کرتا تھا. مجھے یاد ہے کہ بھارت کی بھی جو کامنٹری ہوتی تھی ہمارے بڑے دوست ہوتے تھے سشیل دوشی ہوتے تھے منجول ہوتے تھے جی جسدیو سنگھ صاحب ہوتے تھے اور نروتم پوری ہوتے تھے. یہ تمام کامنٹیٹرز ایسے تھے جن کے ساتھ بڑا مزہ آتا تھا تو بڑا اچھا دور ہوا کرتا تھا. بہرحال بہت شکریہ یاد دلانے کا. صحیح. اچھا حسن بھائی پیغامات تو ختم ہو گئے چونکہ ورلڈ کپ کے حوالے سے یہ آخری میسیج میں نے اس لیے بھی پڑھا کہ آپ کے خیال سے اس وقت ورلڈ کپ کی جو صورتحال ہے چونکہ نیوزی لینڈ بھی میچ جیت چکا ہے اور اس کے بعد اب پوزیشن آپ کے خیال سے پاکستان کی کیا ہے ذرا ایک ورلڈ کپ پر نظر آپ کی کیا ہے ذرا اس حوالے سے تمام سننے والوں کو بتائیے گا. دیکھیے پاکستان کی تو پوزیشن بہت خراب ہے جی اس لیے کہ ظاہر ہے کہ اصل میں پاکستان نے جو 2 میچز ہارے جی ایک افغانستان کے خلاف اور ایک ساؤتھ افریقہ کے خلاف. افغانستان کے خلاف تو خیر انہیں بالکل کلیئر شکست ہوئی. البتہ ساؤتھ افریقہ کے خلاف اگر قسمت ان کا تھوڑا ساتھ دیتی جی تو وہ میچ جیت سکتے تھے. اس کے بعد پاکستان کی پوزیشن بہت ویک ہو گئی اور اس کے بعد پھر نیوزی لینڈ کی جو فتح تھی اس نے رہا سہا جو کام ہے وہ پورا کر دیا. صحیح. اب صورتحال یہ ہے کہ جو ابھی تک کیلکولیشنز کی جا رہی ہیں ان کے حساب سے پاکستان کو کم از کم 300 رن کے 287 ٹو بی ایگزیکٹ پاکستان کو میچ جیتنا چاہیے انگلینڈ کے خلاف. اچھا. جو ظاہر ہے بڑا مشکل کام ہے اس لیے کہ آپ 400 بنائیں گے تو آپ انگلینڈ کو 113 پر آؤٹ کریں گے. صحیح. اور لیکن ایک کیلکولیشن ہے جس پہ مجھے تھوڑا شبہ ہے جی وہ یہ ہے کہ ایک بڑی ویب سائٹ ہے اس پر لکھا ہوا تھا جی کہ اگر پاکستان 4 اوورز میں 50 رنز بنا لے جی تو میچ جیت سکتا ہے. اچھا. وہ تو خیر 4 اوور میں 50 رنز بن سکتے ہیں جی کیونکہ 4 اوور یا 3 اوور ہاں 3 اوورز میں 3 اوور کا مطلب ہوا 18 گیندیں. 18 گیندوں پر تو اگر مان جیسا بندہ موجود ہو کریز پر تو آپ 50 رنز بنا سکتے ہیں. صحیح. لیکن بڑا مشکل ہے کیونکہ نیوزی لینڈ کی پوزیشن بہت اسٹرانگ ہے. انڈیا تو خیر ٹاپ پر ہے اس نے کوئی میچ نہیں آ رہا. وہ واحد ٹیم ہے پورے ٹورنامنٹ کی جس نے تمام میچوں میں کامیابی حاصل کی اور میرا خیال ہے جتنے فلو سے وہ کھیل رہے ہیں جس انداز سے ان کا کمبینیشن کلک ہوا میں نہیں سمجھتا کہ اس ٹورنامنٹ کو بھارت جیتنے میں کامیاب نہ ہو. صحیح. ساؤتھ افریقہ کی ٹیم بھی جو ہے وہ سیمی فائنل میں پہنچ گئی ہے دوسرے نمبر پر ہے اور ان کی بھی کارکردگی بہت اچھی ہے. صحیح. اس کے علاوہ جو تیسری ٹیم ہے وہ آسٹریلیا ہے. اب میرا یہ خیال ہے کہ جو شیپ اپ ہو رہا ہے اس کے حساب سے بھارت کا مقابلہ ہوگا نیوزی لینڈ سے اور ساؤتھ افریقہ کا مقابلہ ہوگا آسٹریلیا سے. صحیح. اگر کوئی معجزہ ہے پاکستان اور انگلینڈ کے میچ میں یہ ہے صورتحال. صحیح. اچھا حسن بھائی آپ نے آسٹریلیا کا میچ دیکھا کہ 90 پہ 7 اور پھر 292 پہ 3 وکٹوں سے آسٹریلیا میچ جیت گیا. یہ آپ دیکھیں کہ ایک صرف بیٹسمین نے پورے نقشہ جو ہے میچ کا بدل دیا. دیکھیے ایسا ہی ہوتا ہے. بات یہ ہے کہ جس طرح میں نے ابھی ذکر کیا کہ اگر ہم تمام ٹیموں کا انالیسس کریں تو خیر بھارت کی ٹیم تو ایسی ہے جس میں میرا خیال ہے میں نے اتنی مضبوط ٹیم بھارت کی آج تک نہیں دیکھی. بیٹنگ بالنگ فیلڈنگ تینوں شعبوں میں ان کے پاس 11 کے 11 جو کھلاڑی ہیں میچ ونر ہیں.
सही कोई भी खिलाड़ी जो है वो मैच जीत